अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, शाम में बिशारुल असद की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया और अपनी जान बचाकर बिशारुल असद और उसका ख़ानदान रूस में पनाह गुज़ीन हो चुका। अवाम खुशियां मना रहे हैं और कैदियों को रिहाई मिल रही है। ये निस्फ सदी का पुरतशद्दुद और खून आशाम दौर था जो अवामी मज़ाहमत ने ख़त्म किया। इससे कबल बांग्लादेश में भी तवील अरसे तक हुक्मरानी करने वाले ख़ानदान के खिलाफ अवाम ने कामयाबी हासिल की। हुकूमत कैसी भी हो और किसी भी मुल्क की हो, अगर वो अवाम की पसंदीदा नहीं तो वो कभी भी ज़्यादा अरसे तक नहीं चल पाती, क्योंकि ये आगाही का दौर है और जदीद दुनिया के जदीद तकाज़े हैं। अब अवाम को छड़ी के ज़रिए नहीं हाँका जा सकता। इक़्तिदार के लिए शॉर्टकट तलाश करने, प्रोपोगेंडा का इस्तेमाल करने और बैसाखियों के ज़रिए कामयाब होने वाले ज़्यादा अरसे तक टिक नहीं पाते। इस वक्त पाकिस्तान में भी प्रोपोगेंडे की सियासत उरूज पर है। लाशों और हमदर्दी की सियासत के साथ बयानिए की सियासत इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इतनी बढ़ चुकी है कि सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ता चला जा रहा है। हुकूमत चाहती है कि बगैर किसी रोक टोक के वो मनमानी तरमीम करे, आइन बनाए, कानून नाफिज करे और इख्तलाफात या तनकीद के हवाले से कोई आवाज़ ही ना उभरे, जबकि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश है कि उन्हें ना सिर्फ मैंडेट वापस किया जाए बल्कि 2/3 अक्सरियत के ज़रिए हुकूमत भी करने का मौका दिया जाए, और वो भी बिला शिरकत गैरे। यानी दोनों जानिब बस इक़्तिदार के हुसूल की जंग है, जो कभी फाइनल कॉल तो कभी आखिरी कार्ड की तरह आजमाई जा रही है। हुकूमत बाय हुक और बाय क्रुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करते हुए अपनी मुद्दत पूरी करना चाहती है, और इस मुद्दत पूरी करने तक वो ऐसा एहतमाम भी करना चाहती है कि अगले टेनोर के लिए भी उन्हें आसानी से इक़्तिदार मिल जाए। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन तक सब्र करने के बजाय मैंडेट वापस लेकर इक़्तिदार में आना चाहती है। इसके लिए एहतजाज, धरने, मार्च और अब सिविल नाफरमानी का ऐलान किया गया है। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सोशल मीडिया पैगाम के जरिए अपने कारकुनान से कहा है कि अगर हुकूमत सियासी कायदीन को रिहा नहीं करती और कमीशन नहीं बनाया जाता तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क में पैसे भेजना बंद कर दें और मकामी सतह पर सिविल नाफरमानी की जाए। अब इस सरप्राइज़ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत भी अंगुश्ते बदंदा है कि सिविल नाफरमानी की कॉल पर कैसे अमल हो सकेगा, क्योंकि सिविल नाफरमानी की कॉल तो 2014 के धरने में भी नाकाम हो गई थी। तो आज जब PTI तितर बितर और क़यादत कॉम्प्रोमाइज़ है तो ऐसे में ये कामयाब कैसे हो सकती है। एक जानिब PTI के फैसले बग़ैर मुशावरत के हो रहे हैं, इसीलिए उस पर अमल दरामद भी नहीं हो पाता, तो दूसरी जानिब क़यादत बाहम गुत्थम गुत्था है। पहले 26 नवंबर की शहादतों के हवाले से अलीमा खान और बैरिस्टर गौहर के माबैन तकरार सुनी गई, और अब अलीमा खान का बयान कि 20 दिन में हुकूमत बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिहा करने ही वाली थी, इसकी तरदीद बैरिस्टर गौहर कर रही हैं। बुशरा बीबी ने कहा कि सब चले गए और मैं अकेली डी चौक पर थी। इस बयान की तरदीद भी अली अमीन गंडापुर ने कर दी। यूँ इख्तलाफात, तहफ़्फ़ुज़ात और कॉम्प्रोमाइज़ होने के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत मायूस भी हो चुकी है। तो ऐसी कंडीशन में अगर कोई तहरीक चलाने की कोशिश की जाती है तो उसकी कामयाबी के चांसेस पर सवालिया निशान पैदा हो जाते हैं। यहाँ हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉम्प्रोमाइज्ड और कन्फ्यूज्ड लीडरशिप की वजह से मुतमईन तो हो सकती है, मगर JUI फे की तरफ से 17 दिसंबर को दी जाने वाली कॉल पर आंखें बंद नहीं कर सकती, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के पास स्ट्रीट पावर भी है और हुकूमत के ख़िलाफ़ मोर्चा जन होने की हिम्मत भी, जिसकी वाज़ेह मिसाल हमने पिछले दिनों 26वीं आनी तरमीम पास कराने के लिए हुकूमत के मौलाना फजल रहमान के पास बार बार लगाए जाने वाले चक्रों से देख लिया। अब अगर मदारिस बिल पर मौलाना फजल रहमान को हुकूमत एतमाद में नहीं लेती तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI फे पहले ही एक पेज पर हैं, और अब अगर एक पेज से एहतजाज की एक टेबल पर आने का सफ़र अपोजिशन जमातें तय कर लेती हैं तो फिर हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा होते देर नहीं लगेगी। हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं और अपोजिशन क्या लाहे अमल इख्तियार करेगी, इसी पर बात करने के लिए मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शेर अफजल मरवत साहब ज्वाइन कर चुके हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं। शेर अफजल मरवत साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। ये जो इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से सिविल नाफरमानी की बात की गई है और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देख भी रही है ओवरसीज़ की तरफ भी और मकामी सतह पर भी, आपको लगता है कामयाब हो पाएगी? ये इंडिया मिला है खान साहब की तरफ से, लेकिन अभी ये हतमी फैसला इसके बारे में पार्टी ने नहीं किया है। अच्छा।
जब फैसला होगा, मेरा ख्याल है कि पार्टी के अंदर ये सोच विचार हो रही है और जो भी रिकमेंडेशंस होगी वो खान साहब को दी जाएंगी, जिसके बाद जो है कोई हतमी फैसले की बात जो है वो पार्टी की तरफ से हो सकती है। लेकिन मरवत साहब, फैसला तो हतमी खान साहब की तरफ से नहीं आता, तो खान साहब ने अगर फैसला दिया है तो वो हतमी ही होगा। नहीं, खान साहब को पार्टी की रिकमेंडेशन जब जाती हैं तो खान साहब रिगार्ड करते हैं और डिपेंड करता है कि जब ये रिकमेंडेशन यहाँ से जाएगी खान साहब के पास, क्योंकि अभी इस हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हुआ है। सिर्फ एक ये मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि चूंकि इन्होंने डी चौक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को मारने के बाद और जख्मी करने के बाद ये एक इमीडिएट रिएक्शन आप इसको समझ लें कि ये इंडिया दिया गया है, क्योंकि बजाय इसके कि रियासत जो है जख्मियों की देखभाल करती, जो लोग शहीद हुए उनका खून बहा अदा करती, जो लोग जख्मी हैं उनका इलाज करती और जिनकी अमलाक और गाड़ियां जो हैं वो गुमशुदा हैं वो वापस करती, इन्होंने उल्टा हमारे खिलाफ ही दर्जनों के हिसाब से पर्चे किए हैं दहशतगर्दी के और हमारे ही मकतूलेन का मुल्जिम भी हमें ही ठहराया है। तो ऐसी सूरत हाल में जब अस्पतालों से लाशें नहीं दी जा रही थी और असा को उठा लिया और मुतअद्दिद केसेस में उन्होंने उनको इम्प्लिकेट कर दिया, बहुत सारे लोगों को मजबूर किया गया कि आपने अपने शुहदा के हवाले से पीटीआई के खिलाफ बयानात देने हैं। तो ऐसी सूरत में ये अगर बात आई है तो ये एक तजवीज़ है जो जिस पे डिस्कशन होगी, जिस पे फैसला खान साहब के साथ क़यादत की मुलाकात के बाद होगा। ठीक है, लेकिन मुझे ऑन अ वेरी लाइटर नोट बताइएगा, खान साहब के पास तो गालिबन पाकिस्तान टेलीविज़न ही लगता है, उनको तो पीटीवी के ज़रिए ही ख़बरें देखते हैं, या उन तक जो पैगाम रसाई है वो जब आप लोगों की मुलाकात होती है तो उसमें भी सीधा सीधा लोग हैं जो जाके मिलते हैं और उनको पूरा कन्वे करते हैं। तो खान साहब ये फ़ैसले जो ले रहे हैं, क्या किसी ने उनको ये बताया है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस ऑलरेडी, चूँकि पीटीआई एक बहुत बड़ी सियासी जमात है, एक बहुत बड़ा मैंडेट लेकर असम्बली में आई है, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं? इसका इदराक है, लेकिन ऑलरेडी हम इतने कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो भुगत गए कि अब हर किस्म के नताइज के लिए जो है पार्टी बेसिकली हर गुजरते दिन के साथ जो है हम रियासत या एस्टेब्लिशमेंट और जो दीगर बरसर इक़्तिदार सियासी पार्टियां हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ बढ़ रहे हैं। ये जो अभी कत्ले आम हुआ है इसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अभी तक शॉक का शिकार है। तो ऐसी सूरत हाल में अगर पार्टी जो है वो इस आदमी इक़दाम की तरफ जाती है तो मेरा ख्याल है कि जब ये सारी चीजें मद्देनजर रखी जाएंगी कि किस तरह मैंडेट चोरी हुआ, किस तरह लीडर अगवा हुए, किस तरह उसकी लॉयल्टी चेंज करने पे मजबूर किया गया, बच्चे खवातीन जो कारोबार बंद किए गए, तो इन तमाम हकाइक के तनाजुर में जो स्टेट के साथ हुआ, अदलिया के साथ जो हुआ, तो फिर ये अगर एक मेजर उठा लिया जाता है, और मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान की मईशत चली रही है रिमिटेंसेस पे, $8 बिलियन के IMF से लोन और तमाम शराइत उनके मानी जा रही है, सालाना 22 से 30। लेकिन बलवा साहब, यहाँ पे एक छोटा सा सवाल ये कि सिविल नाफरमानी की कॉल तो 2014 के उस उरूज के वक्त पे भी खान साहब ने दी थी कि जब उनके साथ अवाम का भी एक बहुत बड़ा सपोर्ट था और फिर ज़ाहिर है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उस वक्त की एक पेज पर थे, तब कामयाब नहीं हो पाई थी। अब ये कैसे कामयाब हो पाएगी? अब आप लोगों को कैसे कन्विंस करेंगे कि वो रेमिटेंसेस ना भेजें? उस वक्त शायद अवाम का अरूज अगर किसी ने पूछना है या देखना है तो आज खान का अरूज है। अच्छा, उस वक्त आज नहीं था इतना, आज है। बिल्कुल, आज अपने कबूलियत और अपनी हर दिलअजीज़ी के मेराज पे पहुंचा हुआ है। पाकिस्तान में कभी किसी लीडर को जो खान को आज कबूलियत हासिल है किसी को हासिल नहीं हुई। और दूसरी बात जो शायद इस एहतजाज को या इस प्रोटेस्ट को कामयाब कर सकती है वो ये है कि अंदरून और बैरून पाकिस्तानी सारे अब एक पेज पे हैं। ठीक।
ये पहले कभी इतनी भारी तादाद में तमाम ठीक है, एक एक पाकिस्तानी एक तरफ मनवर साहब मुझे पूछ ले दीजिए, एक तरफ तो ज़ाहिर है कि आप लोगों की स्ट्रेटजी होगी इससे मुतालिक, सिविल नाफरमानी की से मुतालिक, लेकिन दूसरी तरफ ये बयान भी सामने आया कि जी कमेटी बना दी गई है, चाहे इंसान हो या फरिश्ते टेबल टॉक करने के लिए तैयार है पीटीआई। तो ये मुझे बताएं कि एक तरफ तो सिविल नाफरमानी की बात की जा रही है, दूसरी तरफ टेबल टॉक की। टेबल टॉक तो आप लोगों ने पहले भी इनिशिएट करने की कोशिश की थी, पहले भी कमेटी बनी थी, कामयाब नहीं हो पाई, बात नहीं करना चाहते। अब आप लोग क्लियर हैं कि आप लोग हुकूमत से बात करना चाहते हैं, जिनको आप फरिश्ते कह रहे हैं उसको दूसरी ज़बान में एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, उनसे बात करना चाह रहे हैं? ये जो कमेटी बनी है, इसके पीछे मकसद ये था कि चूंकि अचानक ही जिस तरह अभी डी चौक धरने से कपल मुज़ाकरात जो हैं ये फरिश्तों ने किए पार्टी के साथ, पीटीआई के साथ, तो फिर उस वक्त जो है अनडिक्लेयर्ड पार्टिसिपेंट्स थे, यानी कि बैरिस्टर गौर साहब, बैरिस्टर सैफ साहब, ऐसी कोई कमेटी थी ही नहीं कि इन इमरजेंट हालात के पेश नजर एंगेज होती। तो लिहाजा एक परमानेंट बॉडी जो है उन्होंने कॉन्स्टिट्यूट की है कि जब भी, और मैं एक चीज वादे कर दूं कि मुझे जाती तौर पे नजर नहीं आ रहा है कि ये कमेटी फौरी तौर पर जो है किसी के साथ डायलॉग में एंगेज होगी, क्योंकि अभी तो जनाजे आ रहे हैं, मातम का समा है और वफाका है पीटीआई में पूरे मुल्क में। तो ऐसे हालात में फौरी तौर पर उन्हीं लोगों के साथ बैठना जिन पे हमारा इल्जाम है कि इन्होंने हमें कत्ल किया है, वर्कर जो है शायद इसको एक्सेप्ट न कर पाए। ये वक्त शायद 1 से 1.5 माह बाद आ जाएगा, ठीक। लेकिन इससे कबल वर्कर्स को छुड़ाना है। 5000 से ज्यादा लेकिन मनवर साहब, अंदर है। सेंटर ऑफ अट्रैक्शन क्या है गवर्नमेंट की? अगर आप गवर्नमेंट से बात करना चाहते हैं तो वो क्यों बात करे आपसे? क्योंकि आप लोगों के हर एहतजाज और धरने को गवर्नमेंट ने बाखूबी पिस्पा किया है, आप लोगों को किसी भी तहरीक में कामयाब नहीं होने दिया है, और गवर्नमेंट इस वक्त समझती है कि वो विनिंग पोजीशन पे है। दूसरी तरफ एस्टैब्लिशमेंट बार बार ये बात कर चुके हैं कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर कौन सी बेसिस आपको कॉमन ग्राउंड लगते हैं जिस पे बात हो सकती है? देखिए, गवर्नमेंट को भी अंदाजा है, एस्टेब्लिशमेंट को भी अंदाजा है कि एक पे गवर्नमेंट बिठाई हुई है, कोई लेजिटिमेसी अखलाकी या कानूनी इनको हासिल नहीं। नंबर 1। नंबर 2 बात ये है कि ये जो कत्लेआम हुआ है, पहले नफरत थी अफराद के खिलाफ या सियासी पार्टियों, अब तो ये नफरत जो है मुल्कगीर हो गई है और लोग जो हैं अपनी ही इदारों को जो है अपनी निगाह से देखने शुरू हो गए हैं। तीसरी बात ये है कि मुल्क में कोई पाकिस्तानी एक भी कह दें कि मुल्क में कोई यकीनी सूरत-ए-हाल, गैर यकीनी सूरत-ए-हाल है, सियासी इंस्टेबिलिटी है, और आपकी सियासी इंस्टेबिलिटी आपकी मईशत को डायरेक्टली इम्पैक्ट करती है। इसके बाद बैनुल-अक़वामी दुनिया जो है पाकिस्तान को किस नज़र से देख रही है? यहाँ समझा जाता है कि टोटलिटेरियन रिजीम है, इससे कोई हुकूमत जो है उसको कोई कबूलियत नहीं मिली है, बल्कि आप यानी वो भी समझ रहे हैं अगर पाकिस्तान एक कौम है, एक मुल्क है, और ये तमाम समझते हैं कि हमने पाकिस्तान को पहले मरहले पे पुरअमन बनाना है, यानी 2 साल से मुल्क में हो क्या रहा है? तो इसको आपके सही पास मानों में कानून चुना का दरवाज़ा भी मौजूद है मरवत साहब, आप ये सारे सबूत लेके कम से कम 12 लोगों की तो आप लोगों के पास डॉक्यूमेंटेशन मौजूद है, तो आप कानून का रास्ता इख्तियार करें। क्या वहाँ से उम्मीद नहीं है? कानून के दरवाजे में अवताक ही इतने लगा दिए हैं और इतने पटवा कर दिए हैं कि मेरा ख्याल है कि इंसाफ तक पहुंचते पहुंचते इंसाफ जो है वो बोसीदा हो चुका होगा। ठीक, आपने इंस्टेबिलिटी की लास्ट पे बात की, मैं आखिरी सवाल करना चाहती हूँ शेर अफजल मुनव्वर साहब। इंस्टेबिलिटी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी मौजूद है। अलीमा खान साहिबा एक बयान देती हैं, 24 नवंबर की कॉल की बात करती हैं, उसकी तरदीद बैरिस्टर गौहर साहब कर देते हैं उनके बयान की। बुशरा बीबी साहिबा कहती है मैं डी चौक पर मौजूद थी, अली मीन गंडापुर साहब उसकी तरदीद कर देते हैं। तो आप नहीं समझते कि पार्टी के अंदर जो इनडिसाइसिव लोग मौजूद हैं या जो इंस्टेबिलिटी मौजूद है उसकी वजह से ओवरऑल बहुत नुकसान हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। ऐसे बयानात जो हैं पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, और ऐसे बयानात नहीं होने चाहिए, इनकी कोई जरूरत नहीं है, और एक दूसरे पे अटैक करके कोई मकसद हासिल नहीं हो सकता है। लिहाजा तमाम को जो है इस हवाले से खामोशी इख्तियार करनी चाहिए, वरना आज एक तरफ से जो है अगर अटैक होता है, कल कला को ये जवाब और फिर जवाबुल जवाब आने शुरू हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो है इस्तिराब का शिकार हैं,
اور تمام متعلقہ خواتین و حضرات کو سمجھ آنی چاہیے کہ پارٹی جو ہے اس سٹیج پہ ایسے بیانات کی متحمل نہیں ہو سکتی ہے. لہذا ہر ایک شخص اپنے کام سے کام رکھیں جس کا جو کام ہے. کوئی جو ہے پارٹی کی ایک ٹیئر ہے، ایک لیڈرشپ ہے، اور ہمارے تمام فیصلے خان کے اپروول سے ہوتے ہیں. تو لہذا یہ جو بیانات ہیں اور آئے دن مطلب یہ روزانہ کی بنیادوں پہ اور ڈائریکٹ ایک دوسرے پہ اٹھے، اس چیز کا اختتام ہونا چاہیے. یہ ہمیں ڈیمیج کر رہے ہیں. ٹھیک اس چیز کا آپ کہہ رہے ہیں اختتام ہونا چاہیے، لیکن اب دیکھنا یہ کہ پارٹی اس بارے میں کیا سوچتی ہے اور لیڈرشپ آپس میں بیٹھ کے کیا فیصلہ کرتی ہے. بہت شکریہ شیر افضل مروت صاحب، آپ نے وقت نکالا. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی سے قمر زمان کارا صاحب جوائن کریں گے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان کارا صاحب نے. کارا صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. یہ جو حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان پانی کی تقسیم کا جو مسئلہ چل رہا ہے، اس کے لیے ظاہر ہے کہ وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی سے مذاکرات کے لیے 11 رکنی ٹیم بھی بنائی ہے. اس میں کوئی مزید پیش رفت ہوئی ہے؟ میرے علم میں نہیں ہے. کمیٹیز کے لیول پہ بھی بات ہونی چاہیے. یہ پانی کا معاملہ کیونکہ بہت حساس ہے. دنیا کے وہ تمام ممالک جہاں پہ دریا ایک سے زائد ملکوں میں سے گزرتے ہیں، وہاں ملکوں کے درمیان اور جہاں کسی ملک کے اندر صوبوں کے درمیان دریا گزرتے ہیں، وہاں پانی کا تاریخی طور پہ ایک تنازع رہا ہے. یہ ایک ہسٹری ہے سارے ممالک کی. ہمارے ملک میں بھی کیونکہ ہمارے دریا چاروں صوبوں کو سیراب کرتے ہیں، گلگت بلتستان میں سے گزرتے ہوئے، کشمیر میں سے گزرتے ہوئے، وہاں پہ بھی ان کا پانی کا اپنا ایک حصہ ہے. تو اس کے اوپر بڑا حساس ایشو رہا. اس کے اوپر جس طرح ہمارا ایک آئین ہے، اسی طرح صوبوں کا پانی کی تقسیم کا بھی ایک فارمولا ہے جو بڑا حساس نوعیت کا ہے. اس کے اندر کوئی تبدیلی کرنی ہے یا کسی صوبے نے اگر اس میں کوئی ابہام پیدا ہو گیا. ہمارے ہاں گاہے گاہے یہ پرابلم آتا رہا کہ کوئی غیر ذمہ دارانہ قسم کی ابھی نہیں میں کہہ رہا لیکن پہلے سے کوئی غیر ذمہ دارانہ طریقے سے اس کو حل کرنے کی اس کو چھیڑا گیا، تو اس کے نتیجے میں عدم اعتماد زیادہ بڑھ گیا. اب سوال یہ ہے کہ اگر کسی صوبے کو، کسی بھی صوبے کو اگر پانی کی تقسیم کے ایشو پہ کوئی سوال ہو تو وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کو فوری طور پہ بہت سنجیدگی سے لے اور اس کو حل کرے. اور صوبوں کو بھی چاہیے، جماعتوں کو بھی چاہیے کہ اس معاملے کو فوری طور پہ میڈیا کے سامنے رکھنے یا اس کے اوپر ایجیٹیشن کھڑی کرنے کی بجائے پہلے حکومت کے ساتھ بیٹھ کے معاملہ طے کیا جائے. بالکل انہوں نے کمیٹی بنائی ہے، میری جماعت تو پہلے سے، ہماری صوبائی حکومت اس کے اوپر بڑا سوال اٹھا رہی ہے. تو ان کو اعتماد میں لینا چاہیے کہ پانی کی تقسیم کے یا نئی نہروں کے یا جو کوئی فارمولا ہے اس کے اندر کوئی تبدیلی ہے نہیں ہے کیا ہے، جو بھی ہونا ہے یہ چار بھائیوں کا ایشو ہے. چار بھائیوں نے بیٹھ کے حل کرنا ہے، یہ کسی ایک کی مرضی سے حل نہیں ہوگا. ایگزیکٹلی. لیکن ایک خبر کارا صاحب یہ بھی آ رہی تھی کہ چولستان کینال جو منصوبہ ہے اس کی مشترکہ مفادات کونسل سے منظوری لینے کا جو فیصلہ ہے اسے تبدیل کرنے کی حکومت تیاری کر رہی ہے. اگر ایسا کرتی ہے گورنمنٹ، اس طرح کا کوئی ایکشن اقدام اٹھاتی ہے تو اس پہ پیپلز پارٹی کا کیا ریاکشن ہوگا؟ میں کسی بھی ریاکشن کے بارے میں بات میں نے پہلے بھی عرض کیا نا کہ یہ ایشو وہ ہے جو بند کمروں میں ڈسکس ہونا چاہیے، پھر اس کو اسمبلیوں میں آنا چاہیے. اس کو پہلے میڈیا کے ذریعے ڈیبیٹ کر کے اب نیگیٹو پبلک اوپینین کھڑا کر دے، یہ بہت خطرناک اور حساس ایشوز ہیں. سو اس کے اوپر میری رائے یہ ہے کہ جب کبھی یہ معاملہ ہوگا، ایسی کوئی تجویز آئے گی، پھر اس کے اوپر ہماری جماعت اور ہم سب رائے دیں گے. لیکن اس پہ آپ سینٹی سے کام لے رہے ہیں کارا صاحب، لیکن نارملی اس پہ تو میڈیا پر آ کر بات بھی ہو رہی ہے اس پہ، چاہے وہ گورنمنٹ ریپرزینٹیٹیو ہے. جی یہ بات تو آپ درست کر رہی ہیں، ایسا ہو رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے نقصانات ہوں گے اور اس کا فائدہ نہیں ہوگا. اب یہ میری رائے ہے، میری جماعت کے کچھ لوگوں نے اس پہ اپنی رائے دی ہے. بالکل میں نے کہا اساس نوعیت کا ایشو ہے. اس کا جو کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ طلب کرنے کا میری جماعت نے یا میرے صوبائی حکومت نے فیصلہ کیا تھا، انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے، تو اس کی میٹنگ بھی ہونی چاہیے. اور یہ یاد رکھیے کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں کوئی زور زبردستی تو ہوگی نہیں، وہاں تو فیصلے جو ہیں وہ اتفاق رائے سے ہوتے ہیں یا جو بھی صورتحال اس کی قانون کے مطابق ہے. تو ایک بات میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی صوبہ اپنے تئیں اس کے فارمولے کو، اس کے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتا. کرے گا تو اس کی قیمت بھرے گا.
اور ظاہر ہے کہ یہ ایشو اتنا سینسٹیو ہے کہ اس میں آپ کو بیٹھ کے ہی کوئی حل نکالنا پڑے گا. قاہرہ صاحب، پنجاب کے اندر جو پاور شیئرنگ کا معاملہ ایک عرصے سے جب سے آپ لوگ گورنمنٹ کے ساتھ چلے ہیں یا آپ نے نون لیگ کی ہیلپ کی ہے ٹو فارم اور بلڈ گورنمنٹ، تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر ایک رفٹ جو ہے وہ انسیٹ سی رفٹ چل رہی ہے ان بٹوین پاکستان پیپلز پارٹیز گورنر اینڈ سی ایم پنجاب. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ رفٹ کا کوئی حل نکلا ہے، یا پنجاب میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بنتا ہے، یا یوں کہہ لوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو چیز ڈیزرو کرتی ہے، جس چیز کی حقدار ہے، وہ مل رہا ہے؟ آنسر از نو. اسی لیے یہ رفٹ ہے، اسی لیے ٹینشن ہے. لیکن ہم کوئی حصہ نہیں مانگ رہے، ہم ڈیزرو ہونے کی بات بھی نہیں کر رہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جس دن گورنمنٹ بنی تھی اس دن جو بننے کا فارمولا طے ہوا تھا وہ ریٹن فارم میں موجود ہے، اس پہ عمل درآمد کیجئے. اور اس پہ عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں ہماری جماعت پر یہ بہرحال سوال رہا. اس پہ چیئرمین صاحب نے بھی سوال اٹھائے، میری جماعت بشمول میرے ہم بھی سوال اٹھاتے ہیں، اور ہم اس حکومت کے ساتھی ہیں کہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقاتیں ہوئی، بلاول صاحب کی بھی، ہماری کمیٹیاں بھی ملی ہیں، پنجاب کی حکومت سے بھی ملے ہیں. مجھے جو تلخی بڑی ہے بنیادی طور پہ اسی لیے ہے کہ 8-10 مہینے ہو گئے اور حکومت نے ہمارے ساتھ کیے ہوئے وہ وعدے یا وہ معاہدے جو ریٹن فارم میں ہیں اس پہ پوری طرح عمل درآمد نہیں کیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو اس پہ عمل درآمد کرنا چاہیے، تاکہ یہ جو ایک تاثر ہے کہ ہمارا آپس میں اختلاف ہے، یہ کبھی کبھی وہ گرمی سردی جو گفتگو میں ہوتی ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے. کیا یہ اتنا بڑا ایشو ہے کہ اسے ایڈریس کیا جائے، یا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے وہ ایشو ہے جسے اوور لک کیا جا سکتا ہے پنجاب میں؟ نہیں، اوور لک تو بالکل نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی اس کو عمل درآمد کرنے میں کوئی رکاوٹ آنی چاہیے، کیونکہ یہ تو ہمارا طے شدہ پہلے دن کا فارمولا ہے. اور کبھی بھی مسلم لیگ نے یہ ہمیں نہیں کہا کہ یہ فارمولا اڈاپٹ کرنے میں ہمیں کوئی پرابلم ہے. وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم عمل درآمد کریں گے، کرنا چاہیے، لیکن کرتے نہیں ہیں. ہاں، اس میں جتنی تگ و دو کی ضرورت ہے، جتنا اس میں جو کرنے کی ضرورت ہے، وہ پوری طرح اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. اسی لیے ہم سوال اٹھاتے ہیں. اسی کانٹیکس پہ ظاہر ہے کہ گورنر پنجاب نے بھی مریم نواز کو باد صبا کہا، اور پھر انہوں نے ان کو اپنے آئینی حدود میں رہنے کی بات کی. تو یہ جو رفٹ ہے وہ ہم گاہے بگاہے دیکھ رہے ہیں. لیکن قاہرہ صاحب، ایک اور رفٹ ہے جس کی وجہ سے ملک میں ایک کولیشن گورنمنٹس کے اندر چھوٹی موٹی تلخیاں ہوتی رہتی ہیں. کولیشن گورنمنٹس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، چھوٹی موٹی تلخیاں ہوتی رہتی ہیں. یہ باتیں کبھی کبھی گفتگو کرتے ہوئے تھوڑی سی گفتگو تلخ ہو جاتی ہے. یہ کوئی ایسا بڑا ایشو نہیں ہے. بڑے شہروں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. لیکن قاہرہ صاحب، ایک ملک میں ایک بہت کیوس جو ہے وہ برپا ہوا ہے. عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے ایک ٹویٹ آتا ہے کہ جی سول نافرمانی کر دی جائے. اب ظاہر ہے کہ یہ تو سوال میں پوچھ بھی چکی ہوں آلریڈی شیر افضل مروت صاحب سے بھی، وہ کیسے اس کو پایا تکمیل تک پہنچائیں گے. لیکن یہ ایک چیلنج تو ہے، اور اوورسیز پاکستانیوں کو انگیج کرنا حکومت کا کام بھی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کامیاب ہو پائے گی؟ کلونیل راج تھا، ان کے خلاف سول نافرمانی ہوا کرتی تھی. عمران خان صاحب تو خیر سول نافرمانی کو یہ پوری طرح سمجھتے نہیں ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ، اور یہ باقاعدہ میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے افسوس ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ سول نافرمانی کرنے والے ریاست کے غدار گنے جاتے ہیں. اس لیے یہ اس کی اپنی تاریخ ہے. جب آپ سول نافرمانی کی بات کرتے ہیں تو آپ حکومت کے خلاف نہیں، آپ ریاست کے خلاف چل رہے ہوتے ہیں. آپ ریاست سے اس کے عملداری کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں، آپ ریاستی اداروں کی عملداری کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں، آپ پورے اسٹیٹ سٹرکچر کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں. تو احتجاج کرنا، فلاں کرنا، یہ ساری باتیں اپنی جگہ. لیکن خان صاحب نے پہلے بھی سول نافرمانی کا اعلان کیا تھا، انہوں نے بل جلائے تھے، انہوں نے لوگوں کو 2014 کے دھرنے میں ایگزیکٹلی بل بنا دو، اور بینکوں کو کہا تھا لوگوں کو کہ بینکوں کے ذریعے کاروبار نہ کرو. اوورسیز پاکستانی جو ہے ان کو کہا کہ آپ ہنڈی کے ذریعے کاروبار کرو. یہ ساری وہ باتیں ہیں جو لوگوں کو غداری کی طرف لے جانے پہ مترادف ہیں. بہت خطرناک باتیں ہیں. ان کو احتجاج کا حق ہے، ان کو یہ سول نافرمانی کا حق نہیں ہے.
اور اگر وہ اب بھی ایسا کریں گے تو پھر ریاست کے پاس کیا راستے رہ جائیں گے؟ لیکن قاہرہ صاحب یہاں پہ میں حق بجانب ہوں یہ پوچھنے میں پھر اتنی دیری کس چیز کی ہے؟ ہم نے 9 مئی دیکھ لیا، ہم نے 24 نومبر کی کال دیکھ لی وچ ٹرن انٹو 26 نومبر، اور وہ جو ایک بہت بڑا کیوس ملک میں تھا وہ 2-3 دن آپ اس چیز کو بہت قریبی سے جانتے ہیں. تو اس وقت ریاست یہ یوں کہہ لوں کہ گورنمنٹ اس پوزیشن میں کیوں نہیں ہے کہ وہ کوئی سخت یا جامع ایکشن لے سکے؟ دیکھیے سخت اور جامع ایکشن تو کسی وقت لیا جا سکتا ہے، تحمل اور تدبر کا مظاہرہ کرنا ہی مشکل ہوتا ہے نا، اور تحمل اور تدبر کا مظاہرہ کرنا حکومت کا کام ہے. حکومت کو ابھی بھی لاسٹ مومنٹ تک، الاسٹک لمٹ تک جانا چاہیے اور ان کو سمجھانا چاہیے، رابطہ کرنا چاہیے، کوئی میڈیشن کر لینی چاہیے، جو کمیٹیاں ان کی موجود ہیں ان پہ بات کرنی چاہیے، کیونکہ یہ بات اگر وہ عمل درآمد پہ چلے گئے تو وہ عمل درآمد بنیادی طور پہ یہ سول نافرمانی کی تحریک بیسیکلی جو احتجاجی یا آئینی رستہ ہے اس سے بیونڈ ہے، اور یہ بڑا خطرناک ہے. ٹھیک. قاہرہ صاحب واٹس گوئنگ آن ود مولانا فضل الرحمان صاحب؟ کیونکہ جب سے آصف علی زرداری صاحب صدر بنے ہیں وہ ایوان صدر خریدنے کی بھی بات کر چکے ہیں، سندھ اسمبلیاں خریدنے کی، بلوچستان اسمبلیوں پہ پیسے چلنے کی بات کر چکے ہیں، اور اب یہ جو بل والا معاملہ ہے، جو مدارس والا معاملہ ہے، اس پہ یوں لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ آ چکی ہے. تو مولانا صاحب کے ساتھ معاملات کو حل طلب ہیں؟ جی بالکل، پیپلز پارٹی نے مولانا کے ساتھ مل کے جب 26ویں آئینی ترمیم کی تھی تو ہم نے ان کے ساتھ یہ کمٹ کیا تھا رجسٹریشن آف مدرساز کا بل، اور جب اس کی ووٹنگ ہوئی دونوں ایوانوں میں تو پیپلز پارٹی نے اس کو ووٹ کیا ہے، اور میرے چیئرمین نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ ہم اس بل کے ساتھ ہیں. تو ہمیں اس بات کو کہنے میں کوئی باک نہیں ہے کہ ہم مولانا کے اس مطالبے کے ساتھ ہیں. ہاں کوئی ٹیکنیکل اگر ریزن ہے تو اس کو دیکھا جا سکتا ہے، لیکن میری جماعت کی بالکل بلا شرط یہ کمٹمنٹ موجود ہے کہ ہم جس بل کو ہم پہلے ووٹ کر چکے ہیں اس کو پھر بھی ووٹ کریں گے. اور آصف علی زرداری صاحب نے ٹیکنیکل چیزوں پر ہی دستخط نہیں کیے یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی ہے؟ میں نے ابھی تک وہ جو آبجیکشنز ہیں وہ دیکھے نہیں، ٹیکنیکلی ہوں گے اور کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے یہ اتنا بڑا نہیں ہے، اسے حل کیا جا سکتا ہے مدارس والا معاملہ؟ اسے حل کرنا چاہیے کیونکہ اس کو گورنمنٹ نے ووٹ کیا ہوا ہے، پیپلز پارٹی نے ووٹ کیا ہوا ہے، مولانا کی جماعت نے، باقی جماعتوں نے اس کو ووٹ کیا ہوا ہے، وہ دونوں ایوانوں سے پاس ہوا ہے. ہاں دیکھ لینا چاہیے اگر اس میں کوئی دوئی ہے، کوئی ایرر ہے، کوئی پرابلم ہے. یوں تو پہلے ہی ہمارے لیجسلیٹرز کو دیکھ لینا چاہیے تھا، لیکن ابھی بھی اگر کوئی ہے تو اس کا حل کرنا چاہیے. لیکن ہماری جماعتیں بالکل مولانا کے ساتھ اس بات پہ کمیٹڈ. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو اسی طرح سے یہ جو معاملہ چل رہا ہے مدارس سے متعلق، اس پہ کیا پیش رفت ہوئی ہے اور کیا ہو سکتی ہے، اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے جے یو آئی فے سے سابق گورنر کے پی حاجی غلام علی صاحب نے. بہت شکریہ غلام علی صاحب، آپ نے وقت نکالا. مجھے بتائیے گا کہ وفاقی وزیر اطلاعات نے اس پہ موقف اختیار کیا کہ کچھ پیچیدگیاں ہیں مدارس سے بل سے ریلیٹڈ، اس لیے قانون نہیں بن سکا. کیا پیچیدگیاں ہیں؟ اصل بات یہ ہے نا کہ میرے محترم وفاقی وزیر ہے یا جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں، پھر تو چاہیے کہ ان کو فوری طور پر استعفیٰ دینا چاہیے. میں خود پارلیمنٹ کا ممبر رہ چکا ہوں. آپ بتائیں کہ جو چیز اسمبلی میں جو بل آتا ہے اس بل کو سب سے پہلے وفاقی کیبنٹ ویٹ کرتا ہے، منظوری دیتی ہے. اس کے بعد بل قومی اسمبلی میں آتا ہے، پھر سینٹ میں جاتا ہے، اس کے بعد یہ ترمیم سینٹ میں جاتی ہے، اور سینٹ سے، قومی اسمبلی سے، کیبنٹ سے یہ اپروو ہو چکا ہے. اور اس کے بعد اس میں انہوں نے جو اعتراض لگایا تھا اس اعتراض کو بھی قومی اسمبلی اور سینٹ نے اپروو کر کے محترم کو بھیج دیا. اب اگر یہ کہ تو پھر تو کیبنٹ پلس وفاقی وزیر جو اس میں بیٹھے تھے، پھر قومی اسمبلی، پھر سینٹ. تو یہی ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ جب بھی آئین سازی اور قانون سازی ہوتی ہے اس کو گھنٹوں میں، منٹوں میں پاس کرنے سے یہی غلطیاں آئیں گی.
अच्छा, आप यानी कहना चाह रहे हैं कि उस 9 वक्त महीने जी उस पे लगे थे और इस पर 9 मिनट लगे हैं। तो ये तो जब अगर ये सब कुछ पास हुआ है तो इसके अलावा अभी कोई चारा नहीं। देखिए, मदारस को हम खुद कौमी दायरे में लाना चाहते हैं। असम्बली ने बिल और सेनेट ने मंजूर किया कि कैबिनेट ने वज़ीर आज़म की मौजूदगी में मंजूरी दी है। सदर मोहतरम को ये बिल चले गया। मेरे ख्याल में इसको मुतनाज़ा ना बनाया जाए। 26वीं आईनी तरमीम करने जा रहे थे तो हुकूमत ने आपको क्या गारंटीज दी थी इस बिल से मुतालिक? ज़ाहिर है कि आप उनका हाथ बटा रहे थे, या यूं कह लें कि आप पार्टिसिपेट कर रहे थे 26वीं आईनी तरमीम में, जो कि आपने किया भी। तो उस वक्त हुकूमत ने आपने कहा कि जल्दी जल्दी में बिल पास कर दिया तो ऐसा ही होता है, अब करना पड़ेगा। तो क्या हुकूमत ने आपको क्या पेचीदगियां बताई हैं, पहले इस पर दोबारा मुझे बता दें। देखिए, पैकेज कोई भी नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब ने 26वीं आईनी तरमीम में मुल्क और कौम के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले किया, जिसके तमाम हमारे मुअज़्ज़ज़ एंकर साहिबान, हुकूमत, सब इसको अप्रिशिएट करते हैं। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी, कि वो भी रात के 3-3 बजे मौलाना साहब के घर आते थे, उसका भी अपना एक अहम रोल था। ठीक है। अब ये है कि जब आज ये कहते हैं, ये हमारी मुल्क के नौजवान जो सोचते हैं, तो इस सोच में अकबजानब है कि कैबिनेट एक बिल को पास करती है और वो आईनी तरमीम का बिल जो है वो यूनानिमस ड्राफ्ट भी इन्होंने खुद किया, हमें भी इन्होंने अपना ड्राफ्ट दिया और फिर हमने अपने वकला से, पीटीआई के पार्लियामेंटेरियन से उस बिल पर डिस्कशन की। ठीक। और ये बिल इन्होंने कैबिनेट में पास कर लिया। कैबिनेट के बाद इन्होंने कौमी असम्बली से पास किया, पास कर लिया, तो अभी असेंबली के बाद सेनेट से भी हो गया हाजी साहब। लेकिन सदर को ऐसा क्या फील हुआ है कि उन्होंने दस्तखत नहीं किए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर हैं, सदर तो बखैर पूरे मुल्क के हैं, लेकिन इसका मौक़िफ़ तो होगा। जो है उसको बिल गया और वो पार्लियामेंट और सेनेट और कैबिनेट का एहतराम करते हुए बिल पेश करे, दस्तखत करे। और अगर ये दस्तखत नहीं होते हैं, दस्तखत हो जाएंगे, ऐसा नहीं है कि दस्तखत नहीं होंगे, ठीक है, लेकिन अगर एहतजाज के जोर पे दस्तखत हो गए, अगर तमाम मकातब फिक्र, मदारस के तुलबा, इतना बड़ा एक पॉपुलेशन है, एक एजुकेशन सिस्टम है, ठीक, और उनको अगर ये नहीं मानता, और ये इस मुल्क में नहीं मानता जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो सबसे पहले इस्लाम से शुरू होता है और फिर वो जमहूर से, तो मेरे ख्याल में हमें क्राइसिस को ज्यादा करने के बजाय बहैसियत में एक सियासी कारकुन हुकूमत को मशवरा दूंगा कि इस वक्त हमारा मुल्क इस चीज का मुतामिल नहीं हो सकता कि हम एहतजाजों के जोर पर मुतालबे मनवाएं, बल्कि बैठकर ये काम करना चाहिए। और ये मुश्किल जो इन्होंने पैदा खुद की है, क्या ये कैबिनेट की जिम्मेदारी नहीं है? मैं हैरान रहता हूं। लेकिन क्या प्रॉब्लम है इससे कि अगर वजारत तालीम के अंडर चला जाता है, क्योंकि ज़ाहिर है कि है तो ये इस्लामिक तालीम ही, कुरान की तालीम ही है, दूसरी तरफ अगर वजारत सनत व पैदावार के अंडर जाता है, मतलब इसमें कोई अबहाम तो नहीं होना चाहिए कि अगर तालीम है तो फिर ये तालीम के इदारे के अंदर ही आना चाहिए, उसी मिनिस्ट्री में आना चाहिए। देखिए, आपका सवाल ठीक और दुरुस्त है। तो क्या जब कैबिनेट पास कर रही थी तो उनको ये इल्म नहीं था? जब कौमी असम्बली पास कर रही थी तो उसको ये इल्म नहीं था? तब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी ना? पास कर रही तो उसको ये इल्म नहीं था? जब पिछली गवर्नमेंट शहबाज शरीफ साहब के ये उसमें भी पास हुआ था, तो उनको ये इल्म नहीं था? 1860 एक्ट में दफा 21 के 22 उसमें अमेंडमेंट की गई है और ये कानून पूरे मुल्क के लिए है। और ये पहले शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में, जिसमें हम भी शामिल थे, उन्होंने भी पास किया, अब कैबिनेट ने पास किया
تو میرے خیال میں اس سے جاگ ہنسی نہ بنایا جائے کہ قومی اسمبلی اور کیبنٹ اور سینٹ میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ آنکھیں بند کر کے ہر چیز پہ دستخط کرتے ہیں، جبکہ میرے کئی انٹرویو آپ کے سامنے ہیں کہ ہم نے کہا بل پاس کریں لیکن خدا را ممبران کو کاپیاں دے، اس پر 10 15 20 دن بحث کر لے. نہیں تو آپ کا بل بھی تو بڑا خفیہ تھا نا جب یہ پورا تھا غلام علی صاحب، یہ بھی تو بل انتہائی خفیہ رکھ کے پیش کیا گیا اور پاس کیا گیا. لیکن مجھے صرف یہ بتائیں کہ یہ جو آپ چاہ رہے ہیں اگر اس بل کی منظوری ہو جاتی ہے، اس سے مدارس کے طلباء کو آپ کی نظر میں ایسا کیا فائدہ پہنچے گا جو وزارت تعلیم کے انڈر رہ کے نہیں پہنچ سکتا؟ دیکھیں، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ وزارت تعلیم میں فائدہ پہنچے گا یا اس میں پہنچے گا. ہم یہ کہتے ہیں کہ بحیثیت جمعیت علماء اسلام ہم آئین اور قانون اور ریاست کے ساتھ ہیں، اور ہم پر آج تک کوئی ایسا ایک دبہ بھی نہیں لگا کہ ہم آئین اور قانون اور ریاست کے خلاف ہیں، اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ خود ہم جو یہ کہتے ہیں کہ مدارس پہلے انہی کا ہوتا کہ رجسٹریشن کراؤ، ان کے اکاؤنٹ نہیں کھلتے، ان کو کوئی معاوضہ نہیں ملتا، نہ ان کو کوئی فنڈ ملتا ہے، نہ مدارس حکومت کے فنڈ لیتے ہیں، وہ اپنے خود حساب سے چلتے ہیں. لیکن حکومت کو یہ معلوم ہو جائے گا رجسٹریشن سے کہ ملک میں کتنے مدرسے ہیں، کتنے مدارس ہیں، کس میں کتنے طلبہ ہیں، اس کے اکاؤنٹ، اس کے پیسے آنا جانا خرچ کرنا، یہ سب حکومت کے سامنے آ جائے گا. تو اس میں حکومت کے لیے کیا مشکلات ہے کہ انہوں نے ایک بڑے مذہبی طبقے کو ایک میسج دیا. اگر گورنمنٹ آپ سے کچھ چینجز کرنے کو کہے اس میں تو آپ لوگ تیار ہیں؟ جو بل سینٹ اور قومی اسمبلی نے پیش ہوا اور پاس ہوا، اور اس کے بعد اس پہ جو اعتراض آئے، میرے معزز اراکین اور آپ سے بھی یہ کہتا ہوں، آپ رولز پڑھ لے، پروسیجر دیکھ لے. جب ایک اعتراض آ جاتے اور قومی اسمبلی اور سینٹ اس کو درست کر لیتے، اس کے بعد کوئی اعتراض نہیں آ سکتا. جی غلام علی صاحب، بہت ہی آپ نے وقت نکالا. ناظرین، پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. کل پھر ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.